वाली शायरा जिसे बारह आप यहाँ सुनते रहे वो यहाँ तशरीफ लाई हुई हैं। मोहतरमा गुले सबा साहिबा, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। जो मैंने सांस को छेड़ा सुरों की छाव में, गजल ने बांध लिया घुघरुओं को पाँव में। आइए मोहतरमा गुले सबा साहिबा, मोहतरमा गुले सबा साहिबा आप चलिए। मतलब हाजिर कर दूं समाज में। ये प्यार की सौगात कभी खत्म न होगी, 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 अब तुमसे मुलाकात कभी खत्म न होगी, अब तुमसे मुलाकात कभी खत्म न होगी। दोस्तों दरअसल गुले सबा देखिए, ये मजमा दरअसल इधर उधर हो गया है। अब तुमसे मुलाकात कभी खत्म न होगी, अब तुमसे मुलाकात कभी खत्म न होगी। और शेर बतौर खास हाजिर करते हैं इनायत मुहतरमा। वाह वाह। हंसना कभी रोना तो कभी मिलके बिछड़ना, हंसना कभी रोना और कभी मिलके बिछड़ना, हंसना कभी रोना तो कभी मिलके बिछड़ना, हंसना कभी रोना तो कभी मिलके बिछड़ना, हंसना कभी रोना तो कभी मिलके बिछड़ना, दिल वालों की ये बात कभी खत्म न होगी, दिल वालों की ये बात कभी खत्म न होगी। दास पर बैठे हुए हमारे मोहतरम जनाब राहिब साहब, मोहतरम जनाब हाशिम फिरोजाबादी साहब, खैराबादी साहब, इन सब के दामन में शेर रखते हुए आपकी खूबसूरत समातों के हवाले करते हैं समात। वो मीर हो गालिब हो मलिक ज़ादा की अनवर, वो मीर हो गालिब हो मलिक ज़ादा की अनवर, वो मीर हो गालिब हो मलिक ज़ादा की अनवर, वो मीर हो गालिब हो मलिक ज़ादा की अनवर, उर्दू की ये बारात कभी खत्म न होगी, उर्दू की ये बारात कभी खत्म न होगी। गजल का आखिरी शेर मैं मोहतरम जनाबे डॉक्टर अयूब साहब के हवाले से। हाँ, एक खुशी की बात ये भी है गुले सबा साहिबा कि डॉक्टर अयूब अंसारी साहब की जानिब से और परवेज सिद्दीकी साहब की जानिब से, रिजवान अहमद साहब की जानिब से मुशायरे को फ्री कर दिया गया है। जो माली एतबार से कमज़ोर हैं उनके लिए बड़ा ख़ास ख्याल इन्होंने रखा। हम तमाम शोरा इकराम की जानिब से, भुट्टू आज़मी साहब की जानिब से इन तमाम शख्सियतों का शुक्रिया अदा करते हैं। गज़ल का आखिरी शेर हाजिर कर दूं समाज में। हो जाएगी हर चीज फना एक न एक दिन, हो जाएगी हर चीज फना एक न एक दिन, हो जाएगी हर चीज फना एक न एक दिन, अल्लाह की एक जात कभी खत्म न होगी, अल्लाह की एक जात कभी खत्म न होगी। मैं तभी आपकी मोहब्बतों के हवाले कर दूं समा समा। तुम अपनी सबा के लिए आओगे न जब तक समा समा, तुम अपनी सबा के लिए आओगे न जब तक, तुम अपनी सबा के लिए आओगे न जब तक, तुम
ختم نہ ہوگی, آنکھوں سے یہ برسات کبھی ختم نہ ہوگی, اب تم سے ملاقات کبھی ختم نہ ہوگی. بہت اچھے. دیکھیں سمے ہمارے کچھ بڑے اور کرم فرماؤں گی. ایک گیت آجا پردیسی کے لیے حکم دیا ہے, میں گیت حاضر کرتی ہوں, آپ کی بھرپور دعائیں چاہتی ہوں. سماعت فرمائیں. جی میں گیت کے لیے حکم ہوا ہے, میں گیت حاضر کرتی ہوں, سماعت فرمائیں. آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا. سنی ہے من کی انگنائی, تجھ پہ دستی ہے تنہائی, سنی ہے من کی انگنائی, تجھ پہ دستی ہے تنہائی. او میرے سپنوں کے راجا, آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا. یہاں سے بند حاضر کرتی ہوں. سمجھ رہے ہیں بھیا, بیٹھ جاؤ. ہاں ہاں بالکل, میں سمجھ رہا ہوں. خراب کر رہے ہیں, بیٹھ جائیے. آپ کے جذبات کی میں قدر کرتا ہوں. کچھ لوگ ادھر ڈسٹرب کر رہے ہیں, آپ کو دیکھنے میں پریشانی ہو رہی ہے. دوستو خوشی کی بات یہ ہے کہ عالی جناب خالد گڈو صاحب جو راشٹروادی کے صدر ہیں ڈائز پر تشریف رکھتے ہیں, ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. خالد گڈو صاحب ڈائز پر تشریف رکھتے ہیں. میں حاضر کر دوں. سماعت میں عنایت محترمہ. آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا. یہاں سے بند حاضر کرتی ہوں. سماعت فرمائیں. عنایت محترمہ. گاؤں کی گلیاں اور چوبارے, ڈائس سبھی میں بطور خاص دعا چاہتی ہوں. عنایت عنایت محترمہ. گاؤں کی گلیاں اور چوبارے, مندر مسجد اور گرودوارے, گاؤں کی گلیاں اور چوبارے, مندر مسجد اور گرودوارے, پنکھٹ پہ گگری کا چھلکنا, ہاتھوں کی چوڑی کا کھنکنا, تیری یاد سب کو آئے, غم میں روتی ہے شہنائی, تیری یاد سب کو آئے, غم میں روتی ہے شہنائی. اب تو چہرہ تو دکھلا جا, آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا. دیکھے سمن اس طرح گیت نہیں سنا جاتا ہے. میں چاہتی ہوں ایک بار زوردار تالیاں بجا کر مجھے اجازت دیتی ہیں. میں یہ بھی بند حاضر کرتی ہوں, آپ کو دعائیں چاہتی ہوں. سماعت فرمائیں. پیڑوں پہ ساون کے جھولے, واہ واہ. ارے بھائی اتنے قریب سے نہ لیجیے, لوگ پریشان. میں بند حاضر کرتی ہوں. سماعت فرمائیں. پیڑوں پہ ساون کے جھولے, لمبے پیغوں کے ہچکولے, پیڑوں پہ ساون کے جھولے, لمبے پیغوں کے ہچکولے, کھیتوں میں ہو ہلکا چلنا, بیلوں کے گھنگھروں کا بجنا, کوئل نے آواز لگائی, زخمی لگتی ہے پروائی, کوئل نے لگائے, زخمی لگتی ہے پروائی. آجا اب تو توڑ کے آجا, آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا, آجا پردیسی گھر آجا. یہ بندی بطور خاص آج کرتی ہوں. سمجھ میں آئے. میں بندی حاضر کرتی ہوں. سمجھ میں آئے. سونا ہے آنکھوں کا کجرا, سونا ہے آنکھوں کا کجرا, الجھا ہے بالوں کا گجرا, سونا ہے آنکھوں کا کجرا, الجھا ہے بالوں کا گجرا.
गजर सखिया मुझको जब जब देखे समझाए और मुझको डांटे काले उनसे आँख मिलाए लगती है गीत आखिरी बंद हाजिर करती हूँ समाप्त हूँ मैं। गांव के पूरब झील का बहना बरगद पे चिड़ियों का चहकना गांव के पूरब झील का बहना बरगद पे चिड़ियों का चहकना शाम को वो सूरज का ढलना भैंसों का नादों पे बंधना क्या तू भूल गया हर जाए तेरी होने को है सजाए बहुत शुक्रिया तुम बच्चों का आजा परदेसी घर आजा परदेसी घर आजा मक्ता भी आपकी मोहब्बतों के हवाले करती हूँ समाज समाज बहुत बहुत शुक्रिया फसल सब आगे हूँ की कटना बागों में खलियान का लगना फसल सब आगे हूँ की कटना बागों में खलियान का लगना फिर बैसाखी मेला लगना मेले में दुकान का सजना सबको मारे दर्द जुदाए पूछे भैया और भौजाए सबको वाह भाई जी।